पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड के डायरेक्टर जनरल को ओहदे से हटाने का ड्रॉप सीन हो गया है। वफाकी वजीर रियाज पीरजादा अपने ओहदे से मुस्ताफी हो गए हैं। रियाज पीरजादा का कहना है कि नैब फवाद हसन फवाद के खिलाफ कार्रवाई करे। आपको बताएं कि वफाकी वजीर रियाज पीरजादा अपने ओहदे से मुस्ताफी हो गए हैं। थूका हुआ मैंने कभी नहीं चाटा। तो आपका आखिरी असूली फैसला कि अब आप इस्तीफा वापस नहीं लेंगे? मैं इतनी बेइज्जती पर तजुर्बाती सोच विचार सेक्रेटरी के हाथों कि मैंने नहीं जाना। तो कोई फवाद हसन फवाद के खिलाफ कोई केस भी लेके जाएंगे ना? आपने कहा अब तो जरा असेंबली में बोलेंगे ना, अब तो असेंबली में बोलेंगे। नहीं, थूका हुआ मैंने कभी नहीं चाटा। तो आपका आखिरी असूली फैसला कि अब आप इस्तीफा वापस नहीं लेंगे? मैं इतनी बेइज्जती पर उठा बैठा हूँ इनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी के हाथों कि मैंने नहीं जाना। तो कोई फवाद हसन फवाद के खिलाफ कोई केस भी लेके जाएंगे ना? आपने कहा अब तो जरा असेंबली में बोलेंगे ना, अब तो असेंबली। इसी पर बात करेंगे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद ऑन साही से। ऑन बताइएगा पूरे मामले के बारे में, मामला था क्या और मजीद क्या कहना था वफाकी वजीर का? बिल्कुल, इसमें मामला जो भी था, लेकिन एक चीज जो वफाकी वजीर ने कही और जो चीज सबके सामने है कि किस तरह ब्यूरोक्रेट्स जो है उनकी हुकूमत है मियां नवाज शरीफ साहब के जेर असर, और किस तरह वो वजीर कहने पे मजबूर है कि वो उनके हाथों जलील हो गए हैं। बेसिकली डायरेक्टर स्पोर्ट्स जो है उसका मामला था, उसने अरबों रुपए की करप्शन की थी और उसको बचाने की कोशिश की जा रही थी, जिसपे ये वफाकी वजीर जो है वो बरहम हुए। लेकिन उसके साथ साथ जो दूसरा मामला है, जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं उनका जो रवैया है लोगों के साथ, और ये आम लोग नहीं, ये वजीर हैं जो अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी से मुंतखब हो गए हैं। उसके बाद वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने उनको वजीर बनाया, उनकी कैबिनेट में जाते हैं, वहां पे ये बैठते हैं। लेकिन 21 ग्रेड का अफसर जो है वो लगता है कि इस मुल्क पे हुक्मरानी कर रहा है और वही सारे फैसले कर रहे हैं ऑन बिहाफ ऑफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान। तो ये सबसे जो संगीन इस मामले में, जो सबसे ज्यादा संगीन जो एंगल है इस मामले का, कि आप कहते हैं पार्लियामेंट सॉवरन है, आप कहते हैं हम पार्लियामेंटेरियन है, इसलिए हमारे सुप्रीम कोर्ट में भी हमें कोई नहीं पूछ सकता जो हम बात पार्लियामेंट में करेंगे। लेकिन कोई ये पूछेगा कि किस ग्रेड के अफसर के सामने जवाब दे हैं वफाकी वज़ीर, और वज़ीर आज़म कहते हैं कि वो सुप्रीम कोर्ट के सामने जवाब दे नहीं। तो ये सारी जो कंट्राडिक्शंस हैं इस गवर्नमेंट की, ये सारा जो गवर्नेंस का स्टाइल है इनका, चाहे वज़ीर आज़म नवाज शरीफ हों, चाहे वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ हों, तो वो सारे का सारा जो अपने ब्यूरोक्रेट्स हैं, उनके इर्द गिर्द जो ब्यूरोक्रेट्स होते हैं उन पे उनका फोकस होता है, और जो नुमाइंदे होते हैं, अवामी नुमाइंदे, उनको बिल्कुल कोई अहमियत नहीं दी जाती। अब वो कह रहे हैं कि वो पार्लियामेंट में मामला उठाएंगे, मुझे नहीं लगता कि उनकी कहीं पे सुनवाई होगी, क्योंकि पार्लियामेंट में भी अगर एक बंदे की कैबिनेट में नहीं हो रही तो पार्लियामेंट में कौन उसकी सुनेगा। अच्छा, और ये बताइएगा कुछ और पार्लियामेंटेरियंस भी हैं जो ब्यूरोक्रेसी के रवैये से तंग हैं, जो रियाज पीरजादा के साथ हैं, कोई फॉरवर्ड ब्लॉक बनने जा रहा है? इससे पहले अगर आपको याद हो, फारूक ब्लॉक को भी बिल्कुल हम नहीं कह सकते क्योंकि वज़ीर आज़म के खिलाफ उन्होंने कुछ नहीं कहा। वज़ीर आज़म के जो अपने दामाद हैं कैप्टन सफदर, तो बड़ी स्ट्रांग आवाज उठा चुके हैं यही प्रिंसिपल सेक्रेटरी के खिलाफ, और उन्होंने जो है उस पर एक मूव भी शुरू की थी कि इनको चेंज किया जाए, लेकिन उनकी मूव भी नाकाम हुई है। पता नहीं ये कितने अहम है इस गवर्नमेंट के लिए, कौन कौन से राज इनके सीने में छुपे हुए हैं कि अपने दामाद के कहने पे भी, जो मेंबर पार्लियामेंटेरियन है, मेंबर नेशनल असेंबली भी हैं, उन्होंने भी बहुत शोर मचाया था इनके रवैये पे, लेकिन उसके बावजूद कुछ नहीं हुआ। ये ज्यादा ताकतवर होके उभर रहे हैं, ज्यादा दिन ब दिन ये ज्यादा ताकतवर हो रहे हैं, और ज्यादा से ज्यादा मामला जो है इनके कंट्रोल में जा रहे हैं। डेफिनेटली और भी बहुत सारे लोग हैं, जब वो देखते हैं कि वज़ीर आज़म का दामाद जब बात करता है तो उसकी नहीं सुनी जाती, तो बेसिकली वो चुप रहना जो है मुनासिब समझते हैं। लेकिन जब आप उनसे बात करते हैं प्राइवेट, तो बहुत सारे लोग हैं जो नाला हैं वज़ीर आज़म हाउस में जो ब्यूरोक्रेसी है उससे। और अभी कुछ दिन पहले जैसे ही ये नॉन लीक्स वाला मामला हुआ था, तो ब्यूरोक्रेट्स के अंदर भी बहुत बड़ी डिवाइड है। जो इंफॉर्मेशन ग्रुप के लोग हैं वो भी बहुत नाला है कि किस तरह एक इंफॉर्मेशन ग्रुप के बंदे के खिलाफ कार्रवाई का कहा जा रहा है, लेकिन सारी की सारी इंफॉर्मेशन जो है वज़ीर आज़म हाउस में बैठे हुए दो डीएमजी ग्रुप के लोग जो हैं, जब तक वो अप्रूव ना करें उस वक्त तक लीक नहीं होती या मीडिया को दी नहीं जाती। लेकिन उनका नाम कहीं पे भी नहीं आया नॉन लीक्स में। तो ये ना सिर्फ अवामी नुमाइंदे, बल्कि आपके यहाँ पे जो ब्यूरोक्रेट्स हैं और 22 ग्रेड, इवन जो आपके सेक्रेटरीज हैं जो 22 ग्रेड में है, वो बेसिकली जवाब दे हैं किसी एक 21 ग्रेड के अफसर को जो कि प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं वज़ीर आज़म हाउस में, और किसी की उनके सामने बिल्कुल नहीं चलती। वज़ीर आज़म उनके खिलाफ किसी की बात नहीं सुनते, फाइनल डिसीजन हमेशा वही प्रवेल करते हैं चाहे कोई भी सिचुएशन हो। जी अच्छा, ऑन ये कहिएगा कि क्या इनके रियाज पीरजादा के इस्तीफे पर ही बात रुकेगी या फिर ये अपनी पार्टी रुकनीयत से भी स्टेप डाउन कर सकते हैं?
ابھی جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ ابھی وہ وزیر اعظم کے خلاف کہہ رہے ہیں وہ کچھ نہیں کریں گے، لیکن دوسری طرف انہوں نے یہ بھی کہا کہ ان کی سیلف ریسپیکٹ ان کی جو ہے وہ ایک خاندانی آدمی ہے، وہ اپنی اس سے زیادہ بےعزتی کروا نہیں سکتے. تو میرا خیال ہے کہ بیسیکلی وہ یہی میسج دے رہے ہیں پولیٹیکل جو لیڈرشپ ہے پی ایم ایل این کی لیڈرشپ ہے کہ آپ لوگوں کو دوسرے اپنے بیوروکریٹس کے ہاتھوں پارلیمنٹیرین کو بے عزت نہ کروائیں، نہیں تو آپ کو زیادہ سنگین نتائج بھگتنے پڑیں گے. لیکن اب مجھے یہ نہیں پتا کہ انڈر لائن جو میسیجز ہیں وہ وزیر اعظم پڑھ سکتے ہیں، جو ان کی گفتگو ہے ان تک پہنچے گی، اور اگر پہنچے گی تو اس کو کس طرح انٹرپریٹ کر کے ان کو بتایا جائے گا کہ کس طرح وہ آپ کے ایک چہیتے کو بدنام کر رہے ہیں جو ہے اس کے سامنے میڈیا کے سامنے. تو شاید یہ ریاض پیرزادہ صاحب پہ الٹا کوئی چارج شیٹ بن کے جائے وزیر اعظم کے پاس، اور مجھے تو یہ ڈر ہے کہ ان کو نکال نہ دیا جائے پارٹی سے، کیونکہ پی ایم ایل این ایسی پارٹی ہے جس میں خلاف بولنے کی بالکل اجازت نہیں ہے، جو بھی بولتا ہے اس کو بہت سخت ریزسٹنس کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اچھا آپ نکالنے کی ان کو پارٹی سے بات کر رہے ہیں، ایک انتہائی اہم رکن ہے ریاض پیرزادہ صاحب پارٹی کے، اتنے مضبوط ہو گئے کیا فواد حسن؟ فواد کیا یہ تو بہت ریاض پیرزادہ صاحب تو میں کہہ رہا ہوں بہت چھوٹے آدمی ہیں، فرنجز کے ہیں، بہاولپور سے ہیں. میں آپ کو کہہ رہا ہوں وزیر اعظم ہاؤس کے اندر بیٹھے ہوئے وزیر اعظم کے داماد جنہوں نے ان کے ساتھ جلاوطنی کاٹی، جن کی بیگم جو مریم نواز جو ہیں وہ ڈیفیکٹو وزیر اعظم ہیں، ان کی نہیں ان کے سامنے چلی تھی. تو ریاض پیرزادہ جو ایک بہاولپور سے ایم این اے بن کے آیا ہوا ہے اور جو وزیر بھی جو ہے سپورٹس کا ہے، اس کی ان کے سامنے کہاں پہ دال گلے گی. جو نکالنے کی بات ہے وہ میں ان کے رویے کی وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ میں کہہ رہا ہوں کہ ان کا جو ان کے خلاف جو چارج شیٹ اب جائے گی وزیر اعظم کے سامنے، تو شاید اس میں یہ نہ کہا جائے کہ ان کو اب نکال دیا جائے، کیونکہ یہ جو سب سے اہم اس گورنمنٹ کے رکن ہیں، جو سب سے زیادہ چہیتے ہیں، جو سب سے زیادہ قریب ہیں، ان کا انہوں نے نام لے لیا. تو میرا خیال ہے کہ یہ بہت بڑا جرم ہے ریاض پیرزادہ صاحب کا کہ انہوں نے فواد حسن فواد صاحب کا نام لے لیا، یہ کہا کہ وہ ان کی بےعزتی کرتے ہیں. تو یہ جو ہے بیسیکلی یہ باہر نہیں آنی چاہیے یہ چیزیں، اور ان کو تو ہر چیز کرنے کی اجازت ہے، کھلی چھٹی جی. ہے. اچھا اون صاحب یہ کہیے گا کہ ملاقات سے انکار تو وزیر اعظم نے کیا ہے، یہ فواد حسن فواد سے کیا معاملہ تھا ان کا ریاض پیرزادہ کا؟ فواد حسن فواد صاحب سے جو جتنے بھی وزراء ہیں یا جتنے بھی لوگ جنہوں نے گورنمنٹ کے لوگ ہیں جنہوں نے وزیر اعظم سے ملنا ہوتا ہے، وہ ان کے تھرو ہو کے جاتے ہیں. یہی لوگوں کے نام جو ہیں، کیونکہ یہ پرنسپل سیکرٹری ہیں، یہی ملاقاتوں کا ایجنڈا طے کرتے ہیں، یہی معاملات سارے طے کرتے ہیں. اس سے پہلے اور بہت سارے اس طرح کے کیسز ہیں کہ لوگوں کو کہا گیا کہ آپ کو وزیر اعظم ہاؤس میں بلایا گیا، وزیر اعظم آپ سے ملیں گے، سینئر لوگ تھے، لیکن وزیر اعظم کی بجائے فواد حسن فواد صاحب نے ان لوگوں کو ڈیل کیا اور اس کے بعد ان لوگوں کو وزیر اعظم سے ملنے نہیں دیا گیا. تو یہ جو ارد گرد کے لوگ ہیں وزیر اعظم کے، یہ بیسیکلی ان کی بات ہو رہی ہے. فواد حسن فواد صاحب جو ہے وہ وزیر اعظم کی مرضی کے بغیر تو کچھ نہیں کرتے، لیکن بہت سارے کام جو وزیر اعظم کے کرنے والے ہیں یہ خود سے ہی کر لیتے ہیں. لوگوں سے ملاقاتیں کرتے ہیں، وہ وزراء سے ملاقاتیں کرتے ہیں، اور بہت قریبی وزیر اعظم کے دوست لوگ ہیں جن کو بہت اہم عہدوں پہ اپوائنٹ ہیں، ان کی جب بات ہوتی ہے تو ان سے یہ کہا جاتا ہے وزیر اعظم ہاؤس میں وزیر اعظم نے آپ کو بلایا لیکن ملاقات یہ کرتے ہیں. تو یہ بہت اہم ہے، یہ بہت بڑی شخصیت ہیں. یہ اس وقت اگر آپ کو میں کہوں کہ گورنمنٹ میں اگر وزیر اعظم نواز شریف اور بی بی مریم کے بعد کچھ سب سے اہم رکن ہے تو وہ فواد حسن فواد ہیں. لوگ تو چودھری نثار کا نام لیں گے، کوئی جو ہے وہ اسحاق ڈار صاحب کا نام لیں گے، لیکن یہ ان سب سے زیادہ اہم اگر کوئی بندہ ہے اس گورنمنٹ میں، وفاقی گورنمنٹ میں، وزیر اعظم نواز شریف کے بعد تو وہ جو ہے فواد حسن فواد ہیں. اون صاحب بیورو چیف اسلام آباد، بہت شکریہ آپ کا. تھوکا ہوا میں نے کبھی نہیں چاٹا. تو آپ کا آخری اصولی فیصلہ ہے کہ اب آپ استعفیٰ واپس نہیں لیتے؟ میں اتنی بےعزتی پر اٹھا بیٹھا ہوں ان کے پرنسپل سیکرٹری کے ہاتھوں کہ میں نے نہیں جانا. تو کوئی فواد حسن فواد کے خلاف کوئی کیس بھی لے کے جائیں گے نا؟ آپ نے کہا اب تو ذرا اسمبلی میں بولیں گے نا، اب تو اسمبلی